अमरीकी सदर का ईरान पर बड़े हमले करने का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, अभी हमने सख्त हमले शुरू ही नहीं किए, जरूरत पड़ी तो ईरान में जमीनी फौज उतारेंगे। जमीनी फौज भेजना जरूरत बन सकती है। ईरान जल्द ऐसे मिसाइल बना सकता था जो अमेरिका तक पहुंच सके। ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम बहुत तेजी से बढ़ रहा था। ईरान के दूर मार मिसाइल नाकाबिले मुआफी खतरा हैं। हमारे अहदाफ वाज़े थे। पहले ईरानी मिसाइल प्रोग्राम को खत्म करना था। ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। हमने 10 ईरानी बहरी जहाज तबाह किए। अमेरिका ईरान के खिलाफ बड़े पैमाने पर जंगी कार्रवाइयां जारी रखे हुए है। जंग 4 से 5 हफ्ते तक जारी रह सकती है, लेकिन हम इससे भी ज्यादा देर तक जंग लड़ने की सलाहियत रखते हैं। अमेरिका और इसराइल का ईरान पर एक बार फिर मिसाइल हमला। इसराइली फौज की तेहरान में ईरानी सरकारी टीवी पर हमलों की तस्दीक। ईरानी सरकारी नशरियाती इदारे के हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया। ईरानी मीडिया के मुताबिक वस्ती जनूबी और मशरकी तेहरान में मिसाइल दागे गए। इसराइली फौज ने मीडिया ब्रॉडकास्टिंग हेडक्वार्टर्स पर हमले की वार्निंग जारी की थी। अरब मीडिया का कहना है कि ओमान में अमरीकी सिफारत खाने को खाली करा लिया गया है। सिक्योरिटी अलर्ट है सोशल मीडिया पर जारी कर दिया गया। तमाम अहलकार सिफारत खाने से रवाना। अमरीकी फौज का खलीज ओमान में ईरानी बहरी जहाज तबाह करने का दावा। यूएस सेंट्रल कमांड के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी बयान के मुताबिक 2 रोज कबल ईरान के 11 जहाज थे। आज एक भी नहीं। ईरान बैनुल अक़वामी जहाज़ों को हरासा करता रहा। अब वो दिन गुजर चुके। ईरानी फौज का कहना है कि उन्होंने अमरीकी फौज के मजीद 7 ड्रोन्स को मार गिराया, जिसके बाद तबाह किए गए ड्रोन्स की तादाद 29 हो गई है। जंग में फतह के लिए किसी भी ऑप्शन को रद्द नहीं किया जा सकता। ईरान ने टेक्निकल ऑपरेशन सेंटर को निशाना बनाया, जिससे हमें जानी नुकसान उठाना पड़ा। अमरीकी वज़ीर दिफा पैट हेक्स्ट की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि हमारा मिशन ईरानी बहरिया और मिसाइल इंडस्ट्री को तबाह करना था। ब्रीफिंग में अमरीकी सेंटकॉम के सरबराह जनरल डीन कैन ने कुवैत में अमरीकी तैयारों की तबाही की तस्दीक करते हुए इसे फ्रेंडली फायर करार दे दिया। कहा, खित्ते में मजीद अमरीकी अफवाज की तैनाती का सिलसिला जारी है। ईरान पर हमले में 100 से ज़ायद तैयारों ने हिस्सा लिया। ईरान के खिलाफ ऑपरेशन में हलाक अमरीकी फौजियों की तादाद 6 हो गई। 18 फौजी शदीद जख्मी हैं। हालत तशवीशनाक है। चीन की ईरान को भरपूर हिमायत की यकीन दहानी। ईरानी वजीर खारजा से टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हुए चीनी हम मनसब वांग ई का कहना था, चीन ईरान की खुद मुख्तारी, सिक्योरिटी और जुग्राफियाई सालमियत के दिफा की हिमायत करता है। अब्बास इराक़ची का कहना है कि हमारी जंग अमरीका से है, खलीजी ममालिक से नहीं। हमसाया ममालिक नहीं, अमरीकी फौजी अड्डे हमारा हदफ हैं। होटलों में पनाह लेने से अमरीकी फौजी महफूज नहीं रहेंगे। मशरक़ वस्ता के ममालिक अमरीका पर दबाव डालें। मुज़ाकरात के बावजूद अमरीका और इसराइल ने हमले किए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने जंग में शहीद 160 बच्चियों की कब्रों की तस्वीरें भी शेयर कर दी। पैगाम में लिखा, ये मासूम बच्चियाँ अमरीकी इसराइली बमबारी में मारी गईं, उनके जिस्म के टुकड़े कर दिए गए। ईरान जौहरी हथियारों की तरफ बढ़ रहा है। एटमी सलाहियत हासिल करने के लिए सब कुछ करने को तैयार भी है। अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, ईरान माहाना 100 मिसाइल बना रहा है। ईरान को किसी सूरत जौहरी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। एयरपोर्ट्स, होटलों, सिफारत खानों पर हमले कर रहा है। ईरान कमज़ोर हो चुका, मजीद वक्त दिया तो वो और मजबूत होगा। मौजूदा ईरानी रजीम इंसानियत के खात्मे की सोच पर चल रही है। अमरीका ने जानबूझकर किसी स्कूल को निशाना नहीं बनाया। ईरान पर हमलों में बड़े पैमाने पर अमवात हुई। ईरान का अमेरिका और इसराइल के खिलाफ जवाबी ऑपरेशन वादा सादिक चहारम जारी। ईरान का खैबर मिसाइल से सहोनी वजीर आज़म और फ़ज़ाइया के सरबराह को निशाना बनाने का दावा। कुवैत में अमरीकी फाइटर जेट मार गिराने का भी दावा कर दिया। मुतअद्दिद अमरीकी जंगी जहाज क्रैश कर गए। पासदाराना इनकलाब के मुताबिक 700 ड्रोन और सैकड़ों मिसाइलों के जरिए अमरीका और इसराइल से मुंसलिक 500 अहदाफ को निशाना बनाया जा चुका। पासदाराना इनकलाब के मुताबिक नेतन्याहू के हवाले से तफसील हासिल की जा रही है। ईरानी हमलों में अब तक 13 इसराइली हलाक हो चुके। कुवैत में 3 अमरीकी F-15 जंगी तैयारे गिरकर तबाह। अमरीकी सेंटकॉम की तस्दीक, वाकया फ्रेंडली फायर का नतीजा करार दे दिया। तर्जमान के मुताबिक ईरान ने खिलाफ ऑपरेशन में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने गलती से अपने ही तैयारे मार गिराए। तीनों तैयारों के 6 पायलट्स महफूज हैं। रूसी मीडिया ने कहा कि मुमकिन तौर पर एक अमरीकी जहाज को ईरानी फोर्सेस ने निशाना बनाया।
ایران کے سعودی عرب کے مختلف شہروں میں حملے، ریاض میں امریکی سفارت خانے میں دھماکے کے بعد آگ لگ گئی۔ سعودی شہر راس نورا میں آرامکو ریفائنری میں حملہ، ایرانی ساختہ ڈرون شاہدون 36 سے کیا گیا، ریفائنری کو بند کر دیا گیا۔ راس نورا کا شمار سعودی عرب کی بڑی آئل تنصیبات میں ہوتا ہے۔ سعودی وزارت خارجہ کی میزائل حملوں کی مذمت، بیان میں کہا حملوں کے باوجود ایران کو نشانہ بنانے کے لیے سعودی عرب اپنی فضائی حدود یا سرزمین استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے گا۔ بحرین میں ایرانی حملے کے بعد بندرگاہ کے قریب آگ بھڑک اٹھی۔ بحرینی وزارت داخلہ نے نقصان کی تفصیل جاری نہیں کی۔ بغداد میں امریکی فوجی اڈے کے قریب دھماکے، قطر کی وزارت دفاع کا 2 ایرانی فائٹر جیٹ گرانے کا دعویٰ۔ عمان کے قریب ایرانی حملوں میں 3 بھارتی شہری ہلاک، 20 زخمی ہو گئے۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدہ صورتحال کے باعث امریکہ کی اپنے شہریوں کو فوری انخلاء کی وارننگ، ہنگامی بنیادوں پر مشرق وسطیٰ کے 12 سے زائد ممالک فوراً چھوڑنے کی ہدایت۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ تجارتی پروازوں کے ذریعے فوری روانگی اختیار کی جائے۔ اسرائیل، بحرین، مصر، عراق، لیبنان اور دیگر ممالک سے فوری نکلنے کی اپیل۔ مغربی کنارہ غزہ خطے کے متعلق ممالک کے لیے نئی سیکیورٹی ہدایات۔ امریکی اسرائیلی حملے کا نشانہ بننے والے ایرانی سپریم لیڈر کی اہلیہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گئیں۔ عرب میڈیا کے مطابق منصور خجستہ حملے کے وقت کمپاؤنڈ میں موجود تھی۔ اسرائیل کے ایرانی شہروں تہران، یزد اور فارس پر حملے، 2 دن میں 62 شہری شہید ہو گئے۔ ایرانی ہلال احمر کے مطابق امریکی اور اسرائیلی حملوں میں شہداء کی تعداد 555 ہو گئی۔ 131 شہروں میں انفراسٹرکچر کو بھاری نقصان پہنچا۔ اصفہان میں جوہری تنصیب کے قریب زوردار دھماکہ سنا گیا۔ اسپین نے امریکہ کو اپنے فوجی اڈوں کے استعمال سے روک دیا، امریکی طیارے واپس روانہ۔ اسرائیلی فوج کے لیبنان میں مختلف مقامات پر حملے، 51 افراد شہید، 150 سے زائد زخمی۔ اسرائیلی فوج نے حزب اللہ کے خلاف آپریشن شروع کر دیا۔ صہیونی فوج کا لیبنان کے 53 قصبوں اور دیہاتوں کو خالی کرانے کا حکم، لاکھوں افراد گھر بار چھوڑنے پر مجبور۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے سربراہ حزب اللہ نعیم قاسم کو اسرائیل کا اگلا ہدف قرار دے دیا۔ لیبنانی حکومت نے حزب اللہ کی عسکری سرگرمیوں پر فوری پابندی عائد کر دی۔ آیت اللہ خامنئی کو نشانہ بنانے کے لیے اسرائیل نے تہران کے ٹریفک کیمروں کو بھی ہیک کیا۔ برطانوی اخبار کی رپورٹ، کیمروں کی ویڈیو خفیہ طور پر تل ابیب منتقل ہوتی رہی۔ پاستور سٹریٹ پر محافظوں اور ڈرائیوروں کی نقل و حرکت مسلسل نگرانی میں رہی۔ مخصوص کیمروں سے کمپاؤنڈ کے اندرونی معلومات اور پارکنگ پوائنٹس کی نشاندہی بھی کی۔ اسرائیل اور CIA کو ایرانی سپریم لیڈر کی میٹنگ کے وقت اور شرکاء کی پیشگی اطلاع تھی۔ حملے کے وقت موبائل ٹاور جزوی طور پر غیر فعال تھے، جس کے باعث حفاظتی عملہ ممکنہ وارننگ سے محروم رہا۔ افغان طالبان رجیم دہشت گردوں کا خاتمہ کرے، کالعدم TTP اور BLA کے حملے ناقابل برداشت ہیں۔ کسی ہمسایہ ملک کو پاکستان میں عدم استحکام کی اجازت نہیں دیں گے۔ ہماری بہادر افواج نے مارکہ حق میں بھارتی حملے کو تاریخ میں بدل دیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب، کہا گزشتہ ہفتے بھارت نے افغانستان کے راستے پراکسی کارروائیوں میں اضافہ کیا۔ طالبان رجیم نے دیکھا کہ ریڈ لائن پار کرنے سے پاکستان کا رد عمل کیسا ہوتا ہے۔ جنگ کے میدان میں مذاکرات کی میز کی طرف آئیں، یہی علاقائی سلامتی کا راستہ ہے۔ قوم دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پاک فوج کے شانہ بشانہ ملک کی خود مختاری کا تحفظ، آئین کی حکمرانی اور معاشی ترقی کا فروغ دے گا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ملک کو متفق کا آئین دیا۔ صدر مملکت کے خطاب کے دوران اپوزیشن کا شور شرابہ، اپوزیشن ارکان اسپیکر ڈائس کے سامنے آ گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کویت کے ولی عہد الصباح الخالد الصباح کو ٹیلی فون۔ دونوں رہنماؤں نے ایران پر اسرائیل کے حملے اور کویت سمیت مختلف برادر خلیجی ممالک کے خلاف ایران کے جوابی حملوں کے بعد پیدا صورتحال پر غور کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی افغانستان اور ایران کی صورتحال پر غیر ملکی سفیروں کو بریفنگ، کہا پاکستان کو خلیجی ممالک پر ایرانی حملے کا افسوس ہے، لیکن ایران نے حملے اپنا حق کے دفاع استعمال کرتے ہوئے کیے۔ کہا افغانستان کے ساتھ پرامن ہمسائیگی کے افغان سرزمین سے سنگین خلاف ورزیاں ہوئیں، ہمارے پاس افغانستان سے دہشت گردی ایکسپورٹ کرنے کے ٹھوس شواہد موجود ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلال بھٹو زرداری کی اتفاقیہ ملاقات۔ دونوں رہنما مشترکہ اجلاس کے موقع پر
पार्लियामेंट हाउस की राहदारी में मिले। वज़ीर आला मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो ने एक दूसरे का हाल अहवाल पूछा। खुशगवार जुमलों का तबादला हुआ। बिलावल भुट्टो ने मरियम नवाज को बेटे की शादी पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म की जानिब से ट्रंप को नोबेल इनाम के लिए नामजद करने के सवाल पर मरियम नवाज ने कहा, शहबाज शरीफ पाकिस्तान के लिए अच्छा कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो ने सहाफ़ी का सवाल मुस्कुरा कर टाल दिया। और पंजाब में सिक्योरिटी का पेशगी मॉडल नाफिज। मुस्तकिल सिक्योरिटी के लिए बाइक समेत तमाम गाड़ियों पर ई टैग लगाने की मंजूरी दे दी गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत अमन व अमान से मुताल्लिक़ इजलास में अहम फैसले। सरहदों से लेकर साइबर स्पेस तक दहशतगर्दी नेटवर्क के खिलाफ आहनी घेरा तैयार। मरियम नवाज की डिजिटल दहशतगर्दों और साइबर क्राइम की सरकूबी के लिए तमाम इक़दामात बरोएकार लाने की हिदायत। सूबे के चप्पे चप्पे पर अब रियासत की पहले से भी गहरी नजर होगी। वज़ीर आला ने 7 रोज में माइक्रो सिक्योरिटी का आहनी हिसार तलब कर लिया। इजलास में पंजाब साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन यूनिट बनाने की भी मंजूरी दी गई। साइबर क्राइम की शिकार खवातीन और बच्चों के लिए खसूसी सेल कायम होगा।